नाजरीन, आज मैं स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम के इलाके ओल्ड टाउन, जिसको गामलास्तान कहते हैं, वहाँ पे हूँ। और अकब में आपको नोबल म्यूज़ियम की इमारत नज़र आ रही है। इस हफ्ते में जिन लोगों को 10 दिसंबर को जिन लोगों को नोबल इनामात मिलने हैं, उनका ऐलान हो चुका है। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 3 लोगों को नोबल इनाम मिल चुका है, जिसकी तफसील भी मैं आपको बताता हूँ। तो अभी हम आपको नोबल म्यूज़ियम के अंदर लेके चलते हैं। आपको, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये बहुत अच्छा लगेगा। मेरे साथ मेरा नवासा इब्राहिम भी है, वो भी इस हवाले से आपसे बात करता है और आपको बताता है कि वो क्यों देखने आया है, और इसके बाद फिर वो बताएगा कि उसको ये म्यूज़ियम कैसा लगा। तो इस व्लॉग को बच्चे भी देख सकते हैं। और ये जो एरिया है, ये ओल्ड टाउन का, ये बहुत ख़ास एरिया है। ये कब में आपको एक सुर्ख रंग की इमारत भी नज़र आ रही है। इस हवाले से मैंने एक व्लॉग बनाया था, जिसका लिंक मैं आपको इस व्लॉग के आखिर में आएगा, वो आप देख सकते हैं, जिसको स्टॉकहोम ब्लड बाथ यानी स्टॉकहोम ब्लूड बाथ के नाम से याद करते हैं। तो चलते हैं अब हम नोबल म्यूज़ियम के अंदर, और फिर उन 3 पाकिस्तानियों का भी आपसे तारफ़ करवाएंगे जिनको नोबल इनामात मिले थे। आज हमारे इधर आगे नोबल म्यूजियम स्टॉकहोम में, और हम इधर देखने सारे चीजें और देखना अगर मुझे अच्छा लग गया और नहीं। जी, हम नोबल म्यूज़ियम के अंदर आ गए हैं। म्यूज़ियम देखने की जो फ़ीस है वो 140 स्वीडिश क्रोन और बच्चों के लिए 100 क्रोन्स है। लेकिन मुझे जर्नलिस्ट होने की वजह से और अपना प्रेस कार्ड दिखाने की वजह से फ्री एंट्रेंस भी लिया, और साथ इब्राहिम को भी। तो अब हम चलते हैं जनाब अंदर म्यूज़ियम में, और आपको दिखाते हैं बाकी यहाँ के हिस्से। ये एंट्रेंस के साथ ही इस साल के जो नोबल इनामात जिनके ऐलानात हुए हैं, उनके नाम हैं, उनकी तस्वीरें हैं, और उनके हवाले से ये सारा बताया गया है कि कौन कौन से लोग हैं जिनको इस साल नोबल इनाम मिलेगा। और जो ही नोबल म्यूज़ियम के अंदर आते हैं, तो ये ऊपर आपको जो नज़र आ रहे हैं, ये उन सब लोगों के नाम हैं, उनकी तस्वीरें हैं जिन्हें जो है वो अब तक नोबल इनाम मिल चुका है। यहाँ वो चीज़ें रखी हुई हैं जो नोबल इनामात हासिल करने वाले लोगों ने इस्तेमाल की थी, और एक लिहाज से मेमोरीज हैं यहाँ। और यहाँ ये हाल है, इसमें जितने भी अब तक के नोबल प्राइज़ लोगों ने लिए हैं, उनकी जो रिसर्च थी और जिस हवाले से उन्होंने काम किया, उनकी जो मेमोरी है, उसको लोगों के लिए पेश किया गया है। और लोग जो हैं अपने बच्चों के साथ यहाँ पे आए हैं। ये बड़ी अच्छी बात है कि पेरेंट्स को, मैं समझता हूँ कि अपने बच्चों को ऐसी जगहों पे ज़रूर लेके आना चाहिए, जिससे बच्चों में जो है वो एक साइंस के साथ दिलचस्पी पैदा होती है, तालीम के साथ दिलचस्पी पैदा होती है, और उनमें आगे बढ़ने का जो है वो जज्बा वो और बढ़ता है। ये मलाला की शाल है, उनकी ये 16 इयर्स की था, फिर उन्होंने इधर रखा था नोबल म्यूजियम। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। रैंडी, जिन्होंने 2013 में नोबल इनाम लिया था फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन का, ये बच्चे थे और बचपन से इनको शौक था एक्सपेरिमेंट्स करने का, और वो पैसे अपने जमा करते थे। तो उनका जो जो घर में जो पैसे जमा करते थे, उनके वालिदैन ने उनमें से कुछ पैसे ले लिए। वो पुलिस स्टेशन चले गए, और वो पुलिस स्टेशन वो जाके रैंडी ने कहा जी कि मेरे माँ बाप ने मेरे पैसे जो है वो ले लिए हैं। पुलिस ने उनके पेरेंट्स को फ़ोन किया और उनको बुलाया, और उसने कहा जी कि मैं तो ये माइक्रोस्कोप लेनी थी। फिर उन्होंने ये वालिदैन ने उनको माइक्रोस्कोप लेके दी, और रैंडी को जब नोबल इनाम मिला फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन का, तो उन्होंने ये माइक्रोस्कोप जो है वो इस म्यूज़ियम को गिफ्ट कर दी। तो ये आज भी यहाँ पे पड़ी है। तो ये एक तारीखी माइक्रोस्कोप है। तो जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 3 लोगों को अब तक नोबल इनाम मिल चुका है। डॉक्टर अब्दुल सलाम को फ़िज़िक्स के मैदान में मिला था 1979 में, उन्हें हम सब जानते हैं। इसके अलावा मलाला यूसुफ़ज़ई को 2014 में अमन का नोबल इनाम मिला था, जो उन्हें ओस्लो, नॉर्वे में दिया गया था। लेकिन इसके अलावा फिजियोलॉजी का नोबल इनाम 1968 में हरगोबिंद खुराना को मिला। वो 1922 में मुल्तान के करीब खानेवाल ज़िला की तहसील कबीरवाला के गांव रायपुर में पैदा हुए थे। तो मुल्तान के इलाके में पैदा होने वाले हरगोबिंद खुराना को 1968 में फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन का नोबल इनाम मिला था, और वो अमेरिका में रहते थे। लेकिन अगर हम मजमूई तौर पे देखें, तो पाकिस्तान की जो सरजमीन है, इसमें पैदा होने वाले 3 लोगों को, हरगोबिंद खुराना, डॉक्टर अब्दुल सलाम और मलाला यूसुफ़ज़ई को अब तक नोबल इनाम मिल चुका है।
یہ فزیالوجی اینڈ میڈیسن کے شعبے میں جن لوگوں کو نوبل انعامات ملے تھے یہاں پہ ان سب کی جو ہے وہ تفصیل موجود ہے. یہاں نوبل laureates جو ہیں ان کے ویو کارڈز اور ان کی جو کوٹیشنز ہیں ان سے بنائے گئے میگنیٹس جو ہیں وہ بھی سیل ہو رہے ہیں. البرٹ آئنسٹائن کی جو ریسرچ ہے اس میں بہت دلچسپی ہے اور اب ہم وہاں پہ آئے ہیں جہاں پہ آئنسٹائن کے حوالے سے چیزیں ہیں. اور ابراہیم یہاں پہ کھڑا یہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہاں پہ آئنسٹائن کے حوالے سے کیا ہے اور آئنسٹائن نے کیا کام کیا تھا. آئنسٹائن نے ایک کام کیا تھا اباؤٹ فزکس میں چیزیں بہت سارا ڈفرینس کیا تھا، مدد لوگوں سے کی ہیں. اگر ان کی کہہ رہا تھا میرا مدد کرے تھے، البرٹ آئنسٹائن نے مدد کرنا تھا. ان کی نوبیل پرائز ہوا تھا 1921. اور یہ ان کے میرے لیٹرز ہیں جو انہوں نے سن سے یہ بھی آئنسٹائن کے حوالے سے جو ہے. ادب کے نوبل پرائز کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ برصغیر سے رابندر ناتھ ٹیگور کو ملا تھا جو بنگالی شاعر تھے. اور اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ علامہ اقبال کو جو ہے وہ ادب کا نوبل انعام کیوں نہیں ملا، کیونکہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے فارسی اور اردو شاعری میں. پوری دنیا اس حقیقت کو جانتی ہے. اس حوالے سے بہت سی قیاس آرائیاں ہوتی رہی ہیں، لیکن اس کی جو حقیقت ہے یہاں سویڈن میں یون ہیننگسون ہیں جو ایکس ڈپلومیٹ ہیں الیگزینڈری انسٹیٹیوٹ کے، وہ ہیڈ بھی رہے ہیں. علامہ اقبال پہ ان کی کافی دسترس ہے، ہم نے یوم اقبال میں ان کو بلایا بھی تھا. تو انہوں نے نوبل کمیٹی کے جو ذمہ دار تھے ان سے کہا جی کہ آپ پرانے آرکائیوز کو چیک کیجئے کہ علامہ اقبال کو ادب کا نوبل انعام کیوں نہیں ملا. انہوں نے وہ تمام آرکائیوز چیک کیے اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ علامہ اقبال کی نومینیشن ہی نہیں کبھی آئی تھی. کیونکہ ان کی نومینیشن ہی نہیں آئی تھی تو اس لیے ان کو نوبل انعام نہ ملنا جو ہے اس کی وجہ جو ہے وہ سمجھ آتی ہے. تو یہاں پہ جناب الفریڈ نوبل کی جو ہیں وہ چیزیں ہیں، دو وجہ سے انہوں نے شہرت حاصل کی. ایک یہ جو انہوں نے ڈائنامائٹ بنایا جس سے سرنگیں بناتے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ میری تمام دولت جو ہے وہ نوبل انعامات دینے کے لیے استعمال کی جائے. لوگ کہتے ہیں کہ دنیا میں نام تب ہوتا ہے جب انسان کی اولاد ہوتی ہے، بیٹے ہوتے ہیں، لیکن الفریڈ نوبل جو تھے انہوں نے پوری عمر شادی نہیں کی، ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، لیکن آج پوری دنیا ان کے نام کو جانتی ہے، پہچانتی ہے. اور ایک شخص نے پوری دنیا میں اس قدر شہرت حاصل کی، ویسے کی کہ اپنی تمام دولت جو ہے وہ اس کام کے لیے انہوں نے صرف کی. اور دنیا میں نام قائم رکھنے کے لیے اولاد کی یا کسی ایسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ الفریڈ نوبل نے جو ہے وہ پروو کیا ہے. جو نوبل انعام دیا جاتا ہے اس کا ماڈل یہاں پہ لگا ہے، اور لوگ جتنے بھی یہاں آتے ہیں وہ اس کے ساتھ تصویریں بناتے ہیں. وہ چیزیں رکھی ہیں کہ جو نوبل laureates ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ اگر وہ یہاں پہ آئیں نوبل انعام لینے کے لیے تو اپنے زیر استعمال چیزیں جو ہے وہ لے کے آئیں، اور ان کی جو ہے وہ یہاں پہ یاد تازہ کی گئی ہے. یہ نوبل میوزیم میں فزکس کا سیکشن ہے. تو طبیعت کے شعبے میں جن لوگوں نے نمایاں خدمات انجام دی، انسانیت کے لیے کام کیا، سائنس اور تحقیق کے میدان میں انہوں نے زبردست کام کیا، ان سب کی یہاں پہ جو ہے وہ چیزیں پڑھی ہیں. اور یہاں پہ جناب پاکستان سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر عبدالسلام جنہیں 1979 میں 3 لوگوں کے ساتھ نوبل انعام ملا تھا، ان کے یہ جناب یہاں پہ جوتے پڑے ہیں. یہ پنجابی کھسا ہے اور اس کے ساتھ اس کی یہ تفصیل بھی لکھی ہے. اور جب انہوں نے نوبل انعام لیا تھا بادشاہ سلامت سے 10 دسمبر 1979 کو، تو انہوں نے یہ جوتے پہنے ہوئے تھے. اور یہ ساتھ یہاں پہ جناب ان کے جو جوتے ہیں ان کے حوالے سے پوری جو ہے وہ تفصیل وہ بھی لکھی گئی ہے. مجھے بہت اچھا لگا یہ میوزیم. اگر آپ کی بتا ہسٹری اچھا لگتا ہے پھر آپ کو یہ میوزیم اچھا لگنا ہے. بہت زیادہ فیکٹس ہے، بہت زیادہ مزے کی چیز ہے، اینڈ اور شاپ بھی ہے، اینڈ یو نیم اٹ. تو جناب یہ تھا آج کا نوبل میوزیم کا وزٹ. تو اس کو دیکھنے کے بعد بتائیے آپ کو کیسا لگا. اور یہاں سویڈن میں ہر شہر میں جو ہے وہ میوزیمز موجود ہیں، بڑے شہروں میں زیادہ میوزیم موجود ہیں. تو میری والدین سے گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو
جو ہے وہ ان میں ضرور لے کے آئیے. یہاں پہ نوبل میوزیم ہے, اس کے علاوہ اور بہت سے میوزیم ہیں, اسٹاک ہوم میں, گوتھنورگ میں بھی ہیں, مالمو میں بھی ہیں. تو اس سے بچے بہت جو ہے وہ لرن کرتے ہیں, سیکھتے ہیں. اور یہاں میں نے دیکھا ہے کہ بچوں کی بہت سی جو ہے وہ تعداد موجود تھی, ان کے لیے اور ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں. تو اپنے تاثرات ضرور بتائیے گا اس ولاگ کے بارے میں.